अस्सलाम वालेकुम। मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल बड़ी ही ज़बरदस्त दिलचस्प हो चुकी है इस वक्त। आप सब लोगों को शायद पता हो या नहीं पता, लेकिन जिनके पास थोड़ी बहुत सियासी मालूमात होती है, ख़बरें देखते हैं, अखबार पढ़ते हैं या सोशल मीडिया पर ऐसे अकाउंट्स को फॉलो करते हैं जो कि पॉलिटिकल रिलेटेड होते हैं या सहाफ़त से रिलेटेड होते हैं। तो कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी कौमी असम्बली में एतमाद का वोट लेने जा रहे हैं, जिसको अंग्रेज़ी में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कहा जाता है। ये एक बहुत मुश्किल मरहला होता है, बहुत ही मुश्किल। ये उस वक्त ये नौबत अव्वल तो आती नहीं है किसी वज़ीर आज़म पर, अगर आ जाए तो एक सवालिया निशान खड़ा हो जाता है। और इस वक्त आप कह सकते हैं कि वज़ीर आज़म कल रहेंगे या नहीं रहेंगे, इस टाइम ये सवाल जो है जन्म लेते हैं। अच्छा, ये पहली मर्तबा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं लेने जा रहे, ये कोई पहले वज़ीर आज़म नहीं है। इससे पहले वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ 1993 में जब उनकी हुकूमत थी तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उनके अगेंस्ट आया था। 202 सीटें थी उनके पास और 100 लोगों ने, जो कि जिनका ताल्लुक नून लीग से ही था या उनके इत्तेहादी थे, उन्होंने वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ वोट दिया। और उस इलेक्शन में नवाज़ शरीफ को ग़ालिबन 102 वोट पड़े थे और 100 वोटों से उनको शिकस्त हुई। फिर उनकी हुकूमत गिरा दी गई और उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो शहीद उनकी दूसरा दौरे हुकूमत उस वक़्त बना था, वो दूसरी मरतबा पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बने थी। बड़ी तारीख़ है पाकिस्तान की इस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से, लेकिन बड़े अरसे बाद ये देखने में आया कि एक वज़ीर आज़म ख़ुद ऐलान कर रहा है कि भाई मैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने असम्बली में जाऊँगा। आप सबको पता होगा कि सेनेट इलेक्शन के अंदर वज़ीर आज़म के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुकूमत पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ा हाथ हुआ। होना ये चाहिए था कि हफीज़ शेख जीत जाते, क्योंकि उनके पास अक्सरियत थी, उनके पास मेजॉरिटी थी। और अपोजिशन के जो नुमाइंदे हैं यूसुफ रज़ा गिलानी, उनके पास मेजॉरिटी नहीं थी। एक आम सी बात है, कोई इस तरह का इलेक्शन नहीं था, सबको नज़र आ रहा था कि हफीज़ शेख जीत रहे। और अगर हफीज़ शेख जीत जाते तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, कोई इतना बड़ा तीर इस हुकूमत ने नहीं मारा। सबको पता है कि सिंपल मेजॉरिटी है इनके पास, इसलिए ये लोग जीत चुके हैं। लेकिन काम उल्टा हो गया, हफीज़ शेख हार गए, गिलानी जीत गए हैं। वज़ीर आज़म ने कल कौम से ख़िताब किया, इलेक्शन कमीशन के हवाले से बातें की, इलेक्शन कमीशन को बताया कि भाई आपने इलेक्शन साफ़ और शफाफ नहीं कराया। वज़ीर आज़म ने जो तकरीर की उसके अंदर अगर मुझे कोई पॉइंट पसंद आया, एक ही पॉइंट था ये वाला कि इलेक्शन कमीशन पर उन्होंने सवालिया निशान उठा दिया। उसके बाद आज हुकूमती वज़रा ने, हुकूमती जो तर्जुमान है बिलखसूस फवाद चौधरी और उसके बाद शहबाज गिल ने इलेक्शन कमीशन को खूब रगड़ा लगाया। एक मरतबा फिर से तहरीक इंसाफ के कारकुन डी चौक इस्लामाबाद में और लिबर्टी चौक लाहौर में, इसके अलावा कराची में भी उन्होंने कोई जगह उसको फ़िक्स कर दिया कि वहाँ पर वो लोग इकट्ठे होंगे और जब वज़ीर आज़म ईवान में एतमाद का वोट लेने जाएंगे तो वो उनके हक़ में नारे बुलंद करेंगे और वो साथ इजहार यकजहती के लिए वहाँ पर पहुँचेंगे। वज़ीर आज़म सबसे बड़ी बात ये कि ख़ुद मान चुके हैं कि मेरे 15-16 MNAs बिक चुके हैं, उन्होंने अपना ज़मीर बेचा है। वैसे कोई पार्टी का चीफ़ आज तक इस तरह का दबंग बयान नहीं दे सकता, बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये बड़ी बात है और बड़ी अजीब सी बात है। वज़ीर आज़म ने जो कल स्पीच की उससे महसूस हुआ कि वो अपनी तमाम तर कश्तियाँ जला चुके हैं कि भाई अब मेरे पास कुछ नहीं बचा है, अब मैं अकेला ही हूँ और मैंने अब लड़ना है और आगे जाना है। मज़े की बात यह है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किसने देना है? अपोजिशन ने। अपोजिशन ने अभी फ़िलहाल फ़ैसला किया, उन्होंने कहा कि भाई हम तो असम्बली में जा नहीं रहे, हम असम्बली इजलास का बाइकआउट करेंगे। और असम्बली की जानिब से नोटिफिकेशन इशू हुआ है कि 12:15 बजे के बाद कोई भी रुकन असम्बली जो है वो असम्बली में एंटर नहीं हो सकेगा। हुकूमत को 172 वोट इमरान खान को चाहिए कल। अगर 172 वोट इमरान खान को मिल जाते तो वो वज़ीर आज़म बरकरार रहेंगे। और इस वक्त हुकूमत का दावा है कि हमने 179 यानी कि 189 वोटों को, 189 मेंबर्स को अपने पास इस्लामाबाद में रखा हुआ है। उनकी खिदमत भी की जा रही है, उनको खाने शाने खिलाए जा रहे हैं। अच्छी बात है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को अपने MNAs का कम से कम ख्याल आ गया। और ये सेनेट इलेक्शन से पहले कुछ बातें चल रही थी कि कुछ MNAs ऐसे थे कि वो एक साल से वज़ीर आज़म से नहीं मिले। मज़े की बात, इस मुलाकात में आमिर लियाकत नहीं थे, मतलब कि आमिर लियाकत अब कल के इजलास में आते हैं नहीं आते, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है।
سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وزیر اعظم کی کرسی جا سکتی ہے؟ بالکل پیدا ہو سکتا ہے اگر کل اپوزیشن فیصلہ لیتی ہے اور وہ اچانک سے انٹری مار دیتے ہیں ایوان کے اندر، اور جس طرح اپوزیشن کے اپنے ووٹس اور انہوں نے جو ووٹس خریدے سینٹ کے الیکشنز میں، ان لوگوں کو مزید کچھ پیسے دے دیں، 8 کروڑ روپے کا ایک ضمیر بیچا ہے، ایک ووٹ بیچا ہے، ایک پاکستانی نے اپنا ایمان بیچا ہے، تو اگر وہ 8 کروڑ اور دے دے تو وہ کھلم کھلا کھڑے ہو جائیں گے۔ وزیر اعظم بھی اعلان کر چکے ہیں کہ اگر جس نے میرے خلاف ووٹ دینا ہے تو یہ جمہوریت ہے، جمہوریت میں سب کو اپنا آئینی حق استعمال کرنا چاہیے، وہ آئے میرے خلاف کھل کر کھڑے ہو۔ کس طرح سے غیرتوں کی طرح پیچھے چھپ کر آپ وار کرتے تو فرنٹ فٹ پہ آ کر میرے منہ پہ بولے کہ بھائی ہمیں آپ پر اعتماد نہیں ہے۔ میرا نہیں خیال کہ وہ ایم این اے سامنے آئے، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید آ بھی جائے۔ بہت سخت ترین مرحلہ ہے، ایک مرتبہ پھر سے تحریک انصاف شاید دھاندلی والی سیاست کی جانب، دھرنے والی سیاست کی جانب، جس میں وہ لوگ اسلام آباد کے اندر رکے، سپریم کورٹ کے اوپر شلواریں لٹکائی گئی، شاید ہم دوبارہ اس طرف جا رہے ہیں۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ابھی تو اپوزیشن کی جانب سے فیصلہ لیا گیا، میں بار بار اس طرف اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ کوئی اپڈیٹ نہ آ جائے، کیونکہ ہر سیکنڈ بعد پاکستان کی سیاست جو ہے وہ چینج ہو رہی ہے۔ اس میں ایک بات میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یوسف رضا گیلانی جو جیتے ہیں، یہ جیت نہیں ہے۔ اس کو اگر آپ جیت کہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ووٹوں سے وہ جیت چکے ہیں، لیکن انہوں نے پاکستان کو ہرایا ہے، انہوں نے پاکستان کے پارلیمان کو شکست دیا ہے، انہوں نے پاکستان کے جمہوری نظام کو شکست دی ہے، انہوں نے پاکستان کی سیاست کو شکست دی ہے، اور انہوں نے پاکستان کو بدنام کیا ہے۔ کیسے بدنام کیا ہے کہ الیکشن سے ایک رات پہلے ویڈیوز آتی ہے، سر عام اس ویڈیوز میں رشوت لی جا رہی ہے، ان ویڈیوز میں نظر آ رہا ہے کہ ضمیر اور ووٹ خریدے جا رہے ہیں۔ یہ ویڈیوز پوری دنیا نے دیکھی، الیکشن کمیشن کو یہ ویڈیوز نظر نہیں آئی۔ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جو ڈسکا الیکشن میں نون لیگ نے جب تھوڑے سا شور مچانا شروع کیا کہ بھائی ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، تو یہ الیکشن کمیشن راتوں رات اٹھتا ہے اور فوراً نوٹس لے لیتا ہے۔ لیکن اب تک یہ الیکشن کمیشن کو چپ لگی ہوئی ہے، بلکہ الیکشن کمیشن نے الٹا وزیر اعظم کو چارج شیٹ کر دیا۔ وزیر اعظم نے جو کل تقریر کی، قوم سے خطاب کیا، اس خطاب میں الیکشن کمیشن پر جو تنقید کی، اس حوالے سے بات کی، اس پر الیکشن کمیشن نے نوٹس لیا اور اپنا اجلاس بلوایا۔ اور افسوس کے ساتھ جس طرح سے کچھ لوگ حرام کا پیسہ کمانے کے بعد اپنے گھر کے اوپر لکھ دیتے کہ ھذا من فضل ربی، یا دکان کے باہر لکھ دیتے ہیں واللہ خیر الرازقین المدینہ ملک شاپ، اسی طرح آج الیکشن کمیشن نے بھی لکھا کہ خدا کا شکر ہے، خدا تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم نے الیکشن صاف شفاف کروایا۔ شرم آنی چاہیے کہ جھوٹ بول رہے ہیں، اوپر سے آپ مذہبی کانٹینٹ یوز کر رہے ہیں، آپ مذہب کا سہارا لے رہے ہیں۔ مطلب پوری دنیا نے دیکھ لیا، ایک چھوٹے سے معصوم سے نابالغ بچے کو جس کے سیاست کے اصول کا بھی نہ پتا ہو، جس کو آئین کا نہ پتا ہو، اگر آپ اس کو یہ ویڈیو دکھا دیں تو وہ بھی کہے گا کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے۔ اگر یہ واقعہ دنیا کے کسی اور کونے میں ہوتا، بے شک یہ ہندوستان میں بھی ہوتا جو ہمارا بدترین دشمن ہے، لیکن وہ جمہوری طور پر ہم سے بہت زیادہ آگے، اگر وہاں پر یہ ہوتا تو میں گارنٹی سے کہہ دیتا ہوں کہ اس وقت اگر وہ چیئرمین ادھر یوسف رضا گیلانی ہوتا تو گیلانی سمیت پاکستان پیپلز پارٹی کو بین کر دیا جاتا، کل عدم جماعت ڈکلیئر کر دیا جاتا۔ بہرحال کل دیکھتے ہیں سچویشن، لبرٹی چوک میں احتجاج ہوگا، وہ تو ہم آپ کو براہ راست دکھائیں گے، اس کے علاوہ بہت ساری ریکارڈنگز کریں گے، ایوان کے اندر وزیر اعظم کیا کرتے ہیں وہ سب کچھ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے۔ آج کی یہ آخری ویڈیو ہے، آج میں ریسٹ کرنے لگا ہوں، صبح 10 بجے لبرٹی چوک، پھر وہاں سے ہم براہ راست آپ کو تمام چیزیں دکھائیں گے۔ بہت اہم مارکہ ہے، پاکستان کی سیاست میں ایک زبردست قسم کا ٹرن آنے والا ہے، دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ، چینل کو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والی تمام تر ویڈیوز آپ کو ملتی رہے۔ اللہ حافظ، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔